बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन-नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, उस वक्त मरियम नवाज शरीफ के बहुत सारे इनिशिएटिव जो हैं वो पूरे पाकिस्तान, पूरे पंजाब के अंदर जारी हैं। और पूरे पाकिस्तान मेरे मुंह से इसलिए निकला कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में उन्हें रेप्लिकेट करने का या उनकी नकल मारने का भी एहतमाम हो रहा है या मारी जा रही है नकल। तो इसलिए पूरा पाकिस्तान मेरे मुंह से निकल गया। तो उनके अंदर कुछ थोड़ी सी डिस्क्रिपेंसीज भी आती हैं, ऊंच नीच भी होती है, और बीइंग ए जर्नलिस्ट हमारा ये फ़र्ज़ भी बनता है कि हम उन डिस्क्रिपेंसी की निशानदेही करें। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक मुज़फ़्फ़रगढ़ के इलाके में वहाँ पर ये जो झींगा है, ये श्रिम्प्स जिनको कहते हैं, उनकी फार्मिंग का एहतमाम किया गया। बहुत पुराने वहाँ पे फ़िश फार्म होते हैं, तो फ़िश फार्म वाले जो हैं, वो वैल्यू एडेड में जब गए तो उन्होंने झींगा मछली जो है उसको पाला। अब उसकी इस इलाके के अंदर भी बहुत ज़्यादा डिमांड है और आलमी मंडी के अंदर भी डिमांड है, और हम उससे अच्छा ज़र मुबादला भी कमा सकते हैं। और जो इस वक्त झींगा मछली जो है, जो दरामद हो रही है या मुकामी सतह पे पकड़ी जा रही है, उसका हमें एक अच्छा रिप्लेसमेंट भी मिल सकता है, साफ़ पानी का झींगा मिल सकता है। तो उसके लिए जो इनिशिएटिव लॉन्च हुआ, पंजाब हुकूमत ने उसको सपोर्ट किया। पंजाब का महकमा ज़राअत इसका निगरान ठहरा, और महकमा ज़राअत ने जो झींगे का बीज होता है, जो पूंग होता है, वो जो खरीदारी की है उसके अंदर खौफनाक किस्म की करप्शन। हालिया जो टेंडर खोला गया है, उसमें झींगा मछली के बीज की फराहमी के लिए जो निर्ख है वो 4 रुपए 50 पैसे से लेके 5 रुपए 40 पैसे तक है। वो बीज जिसकी आलमी मंडी के अंदर कीमत 50 पैसे से लेके 70 पैसे है, वो हुकूमत पंजाब कम से कम 4.5 रुपए से 4.5 रुपए से 5.25 रुपए पे खरीदने जा रही है। 36 करोड़ ये बीज जो है एक वक्त में खरीदे जाने हैं, मतलब टोटल साल में खरीदे जाने हैं। ज़ाहिर है कि उसका सीज़न होगा, उन सीज़न्स के लिए खरीदे जाएंगे। और इन 36 करोड़ की खरीदारी के अंदर कितनी दिहाड़ी लगेगी और किसकी लगेगी, वो आप बखूबी अंदाज़ा फरमा सकते हैं। अगरचे कहा जाता है कि इस तरह की दिहाड़ियाँ लगा ही करती हैं। देखिए ना, पिछले साल मरियम बीबी ने बड़े लाड से, प्यार से लोगों के घर में खूबसूरत पैकिंग में सामान भिजवाने का जब ऐलान या एहतमाम किया, तो पता चला कि जनाब, अगर किसी को 10,000 रुपए का सामान देना था तो 6,000 रुपए उसके ऊपर लागत आ गई। ठीक है? तो फिर हमारे जैसे किसी अक्लमंद ने कहा या खाकसार ने अर्ज किया कि 16,000 रुपया तो आपको तो पड़ गया ना। उस बेचारे को 10,000 का सामान मिला, 6,000 वो बंदा जिसने वो सारी चीजें खरीद के पैक की और पहुंचाई वो ले गया। तो उससे ज्यादा बेहतर नहीं है कि अकाउंट उनके खुले हुए हैं, कैश उनको दे दें। ठीक है ना? वो अपना सामान खुद ही खरीद लेंगे। तो मुझे याद आ गया एक पुराना लतीफ़ा। वो एक मार्शल लग गया मुल्क के अंदर, और मार्शल लगने के बाद जिस तरह फ़ौजी हज़रात मुख्तलिफ़ कामों के लिए निकल जाते हैं, तो एक बंदा जो था, वो जनाब पोल्ट्री फार्मों की चेक करने के लिए एक फ़ौजी भाई पहुँचा। तो पहले पोल्ट्री फार्म वालों को उन्होंने पूछा, इकट्ठे बने हुए थे 4-5। पहले वाले को पूछा कि तुम मुर्गियों को क्या डालते हो? तो उसने कहा, जी मैं मुर्गियों को चावल डालता हूँ। तो कहा, चालान चावल डालने का। दूसरे को पूछा क्या डालते हो? उसने कहा, जी मैं गंदम डालता हूँ। उसने कहा, चालान गंदम नहीं डाली जा सकती। तीसरे को पूछा, तुम क्या डालते हो? उसने कहा, मैं मकई डालता हूँ। उसने कहा, इधर ही चालान। अब जो चौथे फार्म वाला था, वो पहले तीनों का हशर देख रहा था। जब उसके पास वो टीम पहुंची तो उन्होंने कहा, तुम मुर्गियों को क्या खिलाते हो? उसने कहा, जी मैं तो उनको नकद दे देता हूँ, बाजार से खुद ही खा आती हैं। तो ये भी कुछ ऐसी सूरत हाल थी कि नकद दे दे, वो बाजार से खुद ही कर लेंगी, खा आएंगी। मतलब कि ये जो पूंग है, इसकी
پرکیورمنٹ ہونے جا رہی ہے. اب جب 3,60,00,000 اونگ خریدی جائے گی تو یہ کتنے اربوں میں معاملہ جائے گا اس کا تو اندازہ آپ خود کر لیجئے. اب یہ نہیں مجھے پتا، یا منور حسن صاحب جو کہ دی نیوز انٹرنیشنل اخبار سے وابستہ ہے، انہوں نے یہ خبر دی ہے. اس خبر کے اندر یہ مینشن نہیں ہوا جہاں تک میں نے پڑھا ہے کہ کیا یہ پنجاب حکومت نے پونگ مفت دینا ہے یا سبسیڈائزڈ پرائس پہ دینا ہے. لیکن یہ بات ذہن میں رہے کہ 50 پیسے والا پونگ جو ہے 4.5 روپے کے اندر خریداری کی جا رہی ہے. اب اس پہ باقی بھی لاگت آئے گی کیونکہ فراہم کرنی اور ایک خاص قسم کے ماحول کے اندر فراہم کرنی وہ اپنی جگہ کے اوپر. ٹھیک ہے. تو اب آپ پوچھیں گے کہ منور صاحب نے جب سٹوری کر دی ہے اور نیوز انٹرنیشنل میں چھپ گئی ہے تو پھر آپ کو کیا مطلب کہ تکلیف ہے کہ آپ اس کے اوپر ولاگ بھی کرنے بیٹھ گئے ہیں. بنیادی طور پہ کچھ درد دل حضرات رکھنے والے حضرات ہیں جنہیں پاکستان کا درد ہے. انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ خبر تو انگریزی میں چھپی ہے، اگر رضی دادا جو ہیں اس پہ کوئی لفظ کہہ دیں تو اس سے یہ بات ہو سکتا ہے کہ مریم بی بی کے کانوں تک پہنچ جائے. تو یہ میں وہ ان کی فرمائش کے اوپر یہ فرمائشی پروگرام کر رہا ہوں. تو خیر جناب، وہ اب مسئلہ یہ ہے کہ میں وہ اس خبر کے اندر یہ بات بھی مینشن ہے کہ ایک ہیچری جو ہے، مطلب جس کے اندر آپ بے شمار اس طرح کی پونگیں جو ہیں وہ پیدا کر سکتے ہیں یا اس کا بیج پیدا کر سکتے ہیں، مچھلی کا بیج پیدا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ہیچری ایک پوری ان کی ایپی سینٹر وہ جو ہے اس وقت عالمی لیول کی اگر آپ ہیچری بنائیں اور زمین وہاں پہ پنجاب حکومت کی دستیاب ہے مظفر گڑھ کے علاقے کے اندر، کوئی زیادہ تگ و دو بھی نہیں کرنی پڑے گی، تو اس ایک ہیچری کے اوپر 30 سے 35 کروڑ روپیہ خرچ آتا ہے. اب وہاں پہ جو درد دل رکھنے والے حضرات ہیں ان کا خیال ہے کہ بھائی جان 1.5 ارب سے لے کے 2.5 ارب روپیہ تک آپ اس پونگ پہ ضائع کریں گے، اس کی بجائے آپ 30 سے 35 تو 40 کروڑ کی بن جائے گی یار. 30 سے 35 کروڑ کی ہیچری بنائیں اور آل دا ایجز ٹو کم لوگوں کو مفت فراہم کریں، بجائے اس کے کہ آپ کرپشن کا دروازہ کھول لیں. اور مجھے حیرت ہو رہی ہے، یہ دوسرا پروجیکٹ ہے اس طرح کا جس کے اوپر جناب مطلب چیف سیکرٹری صاحب جیسا کلین اور میرا مطلب ہے کہ عقل مند اور باشعور آدمی جو ہے اس کی موجودگی کے اندر اس طرح کی دیہڑی لگ جائے. پہلی دیہڑی لگ چکی ہے، وہ پہلے جو پونگ پرکیور کر کے فراہم کی گئی تھی جس کی پھر میچورٹی جب آئی تھی تو مریم بی بی طیارے میں بیٹھ کے گئی تھی. ٹھیک ہے نا. مظفر گڑھ اس کا افتتاح کرنے کے لیے یاد ہے نا آپ کو، وہ دیہڑی لگ چکی. تو وہ جس کی لگ چکی ہے اس کو مبارک ہو. پونگ کا ریٹ نکالنے کے لیے چیف سیکرٹری صاحب کچھ زیادہ تو تگودو کرنی نہیں پڑے گی. سوشل میڈیا موجود ہے، گوگل آنٹی سے پوچھ لیں، وہ آپ کو بتا دے گی اور وہ پورا بتائے گا کہ جناب اگر آپ ہم سے لے کے جائیں گے تو کتنے کا ہوگا اور اگر ہم آپ تک پہنچائیں گے تو کتنے کا ہوگا. کچھ زیادہ راکٹ سائنس درکار نہیں ہے اور آپ کی موجودگی کے اندر اتنی بڑی دیہڑی لگ گئی، اب دوبارہ لگنے کا اہتمام ہو رہا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.